दुख्तर मशरिक पहली मुसलमान खातून वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की 18वीं बरसी। भुट्टो की बेटी की ज़िंदगी उरूजो ज़वाल में गुजरी। नज़रबंदी जिलावतनी की सोबतें बर्दाश्त की, मुश्किलात का साबित कदमी और बहादुरी से मुकाबला किया, आमरीत के अंधेरों में जमहूरियत का चिराग रोशन किया। बेनज़ीर भुट्टो 2 बार वज़ारत उज़्मा के अहदे पर फाइज रहीं। बतौर कायद हिज़्ब इख्तिलाफ भी जिम्मेदारी खूब निभाई। अक़वाम आलम से आयरन लेडी का खिताब मिला। बेनज़ीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में शहीद किया गया। शहीद बीबी का मज़ाहमती नज़रिया आज भी जिंदा। बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर गढ़ी खुदा बख्श में जलसा होगा। सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी जियालों से खिताब करेंगे। मुल्क भर से काफिलों की घड़ी खुदा बख्श आमद, जगह जगह इस्तकबालिया कैंप कायम। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी, फरियाल तालपुर, गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी और दीगर रहनुमाओं की शिरकत होगी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो बेनज़ीर भुट्टो के मज़ार पर हाज़री दी, फूल चढ़ाए, फातिह खानी भी की। बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर सिंध और आज़ाद कश्मीर में आम तातील है। बेनज़ीर भुट्टो का पैगाम इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करना, नफरत के बजाय इत्तेहाद और इंतकाम के बजाय जमहूरियत है। बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का बयान। कहा कि बेनज़ीर भुट्टो फ़िरकावारियत और अदम बर्दाश्त के खिलाफ थी। मोहतरमा ने अपने नज़रियात की कीमत जान की सूरत में अदा की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा कि दुख्तर मशरिक की ज़िंदगी जुर्रत और हमदर्दी का नादर इम्तजाज थी। बीबी मजलूमों की उम्मीद, आमरीत के खिलाफ मज़ाहमत की अलामत है। बेनज़ीर भुट्टो जमहूरियत जिद्दोजहद में आखिरी दम तक साबित कदम रही। पाकिस्तान में जमहूरियत कभी सरेंडर नहीं करेगी। बेनज़ीर भुट्टो ने जमहूरियत और मुल्क के इस्तेहकाम के लिए बेमिसाल जिद्दोजहद की। जमहूरियत में रवादारी और हमआहंगी जैसी मुस्बत इक़दार की हौसला अफजाई की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बेनज़ीर भुट्टो के यौम शहादत पर पैगाम। कहा, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सियासी मिरास में जज्बा हुब्बुल वतनी नुमाया है। मुल्क और कौम के लिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जबर और आमरीत का बहादुरी से मुकाबला किया। जमहूरियत के तसलसल, अदलिया की आज़ादी के लिए तारीखी किरदार अदा किया। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी का साबिक वज़ीर आज़म को खिराज अकीदत। कहा कि शहीद बीबी ने नौजवान नस्ल को जमहूरी इक़दार, इत्तेहाद और हुब्बुल वतनी का दर्स दिया। बेनज़ीर भुट्टो की अजीम कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। बिलावल भुट्टो जरदारी में वालिदा और नाना की सियासी बसीरत मौजूद है। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो की जाए शहादत पर कारकुनों का इज्तिमा। रावलपिंडी के लियाकत बाग में कुरान ख़वानी की गई। जियालों का मोहतरमा की खिदमात को खिराज अकीदत पेश। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर मुमलिकत दाखिला तलात चौधरी का कैपिटल एलीट पुलिस ट्रेनिंग सेंटर का दौरा, ट्रेनिंग कोर्स और CTD कोर्स की कारकर्दगी का जायजा लिया। अफसरान और इंस्ट्रक्टर्स की कारकर्दगी को सराहा। वज़ीर दाखिला का दहशतगर्दी और शिद्दत पसंदी के खतरात के पेश नज़र एलीट फोर्स की तरबियत और रिस्पॉन्स टाइम में मज़ीद बेहतरी लाने पर जोर। कहा, एलीट ट्रेनिंग स्कूल सिक्योरिटी फोर्सेस की इस्तेदाद कार बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेगा। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। सदर मुत्तहिदा अरब अमारात शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल सिदात मुनीर की मुलाकात में शिरकत। दो तरफ़ा ताउन के शोबों पर पेशरफ का जायज़ा लिया गया। दोनों रहनुमाओं का सरमायाकारी, तवानाई, IT समेत दीगर शोबों में दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने की अहमियत पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर बयान। कहा, पाकिस्तान को UAE के साथ मजबूत ताल्लुकात पर फ़ख्र है। सदर UAE इस्लामाबाद का दौरा मुकम्मल करके वापस चले गए। कराची में पाकिस्तान नेवल एकेडमी में पासिंग आउट परेड। 124वीं मिडशपमैन और 32वीं शॉर्ट सर्विस कमीशन कोर्स के शुरका पास आउट। कैडेट्स की पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ को सलामी। कमांडर रॉयल बहरीन नेवल फोर्स रियल एडमिरल अहमद मोहम्मद इब्राहिम अल बिन अली तकरीब के मेहमान खसूसी। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले कैडेट्स को इनामात से नवाजा गया। कैडेट उमर मुख्तार को चीफ ऑफ नेवल स्टाफ गोल्ड मेडल दिया गया।
کمانڈر رائل بحری نیول فورس کا تقریب میں مدعو کرنے پر اظہار تشکر، کیڈٹس اپنی بہترین صلاحیتوں سے ملک و قوم کو فائدہ پہنچائیں، یہ کہا۔ حکومت پاکستان کا برطانیہ کی سرزمین سے دھمکیوں پر اظہار تشویش، وزارت خارجہ کا سخت نوٹس، برطانیہ کے قائم مقام ہائی کمشنر کو ڈیمارش جاری کر دیا۔ ذرائع کے مطابق ڈیمارش برطانوی شہر بیڈ فورٹ میں پاکستانی قونصلیٹ کے سامنے احتجاج کے حوالے سے جاری کیا گیا۔ برطانیہ میں ایک سیاسی جماعت کے آفیشیل اکاؤنٹ کو مظاہرین جمع کرنے کے لیے استعمال کیا گیا۔ احتجاج کے دوران مظاہرین نے چیف آف ڈیفنس فورسز کے خلاف انتہائی اشتعال انگیز اور قابل اعتراض زبان استعمال کی۔ ہماری سرزمین پر کسی جرم کا شبہ ہو تو شواہد فراہم کیے جائیں، پاکستانی ڈیمارش برطانوی ہائی کمیشن کا رد عمل۔ بیان میں کہا کہ برطانیہ میں پولیس اور پروسیکیوٹرز حکومت سے آزاد کام کرتے ہیں۔ غیر ملکی حکومتیں متعلقہ مواد برطانوی پولیس کو فراہم کریں۔ ایسا مواد جو برطانیہ کے قانون کی خلاف ورزی لگے تو تحقیقات ہو سکتی ہیں۔ برطانوی پولیس فراہم کردہ شواہد کا جائزہ لے گی۔ مواد قانون کی خلاف ورزی کرے تو ممکنہ طور پر کرمنل انویسٹیگیشن ہوگی۔ پنجاب پروٹیکشن اونرشپ ایکٹ کے خلاف آئینی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر۔ درخواست تحریک انصاف کے ارکان پنجاب اسمبلی شیخ امتیاز محمود اور اعجاز شفیع کی طرف سے دائر کی گئی۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ ایکٹ کے تحت جائیداد سے متعلق اختیارات انتظامیہ کو دے کر آئین کی خلاف ورزی کی گئی۔ سول عدالتوں کا دائرہ اختیار ختم کرنا آئین سے متصادم ہے۔ ایگزیکٹو اور عدالتی اختیارات کو یکجا کرنا عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہے۔ پراپرٹی اونرشپ ایکٹ کے تحت ہونے والے تمام اقدامات کالعدم قرار دیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر اطلاعات اسما بخاری کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ پنجاب پراپرٹی آنرشپ ایکٹ سے متعلق عدالتی حکم پر تنقیدی بیانات توہین عدالت کے زمرے میں آتے ہیں۔ پراپرٹی قانون کی معطلی پر بیانات سے عدلیہ کی ساکھ متاثر ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے بیانات نے عدالت کو متنازع بنانے کی کوشش کی۔ عدالتی حکم کو لینڈ مافیا کے حق میں قرار دینا سنگین الزام ہے۔ عدالت مریم نواز اور اسما بخاری کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ لیسکو میں 6.5 ارب روپے کی بے ضابطگیوں کا اسکینڈل، بجلی کے 3 لاکھ اسمارٹ میٹرز کی خریداری میں کرپشن، ایف آئی اے کی انکوائری شروع۔ لیسکو کی جی ایم ٹیکنیکل رائے اصغر کو ریکارڈ سمیت طلب کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق پیپرا قوانین کے خلاف 3 لاکھ نئے اسمارٹ میٹرز کا ٹھیکہ من پسند کمپنی اے ایم ایسوسی ایٹس کو دیا گیا۔ لیسکو کے اعلیٰ افسران نے غیر قانونی طور پر اے ایم ایسوسی ایٹس کو یہ کانٹریکٹ نوازا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں دھند چھٹ گئی، موٹر وے کئی گھنٹے بند رہنے کے بعد کھول دی گئی۔ قومی شاہراہوں پر بھی گاڑیوں کی آمد و رفت متاثر رہی۔ ادھر لاہور دنیا کا آلودہ ترین شہر قرار، ایئر کوالٹی انڈیکس 448 ریکارڈ۔ کاہنہ میں AQI 819، فیصل آباد میں 541، گوجرانوالہ میں 484۔ کراچی میں منگل کو بارش کی پیشگوئی، بالائی علاقوں میں شدید سردی کی لہر، سوت میں پارہ -14 ہو گیا۔ ایم کیو ایم کے سابق رہنما ڈاکٹر عمران فاروق کی اہلیہ شمائلہ فاروق کا جسد خاکی استنبول سے کراچی پہنچا دیا گیا۔ میت وصول کرنے کے لیے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما کراچی اولڈ ٹرمینل پہنچے۔ رہنما میں ڈاکٹر فاروق ستار، اراکین مرکزی کمیٹی، اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی بھی شامل تھے۔ شمائلہ فاروق کی نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری بھی شریک ہوں گے۔ ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور اردو زبان کے نامور شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا آج یوم پیدائش۔ مرزا غالب نے اردو شاعری میں نئی روح پھونکی، کلام آج بھی ادب کی دنیا کا قیمتی سرمایہ۔ اور کراچی میں 18ویں عالمی اردو کانفرنس، آج 3 شعری مجموعوں سمیت 8 کتابوں کی رونمائی کی جائے گی۔ کانفرنس میں موسمیاتی تبدیلی اور پاکستان کو درپیش مسائل سے متعلق سیشن بھی ہوگا۔ ہمارا تعلیمی معیار، موسیقی کا سفر اور بدلتے رجحانات سے متعلق سیشنز بھی اردو کانفرنس کا حصہ اختتامی عالمی مشاعرے سے ہوگا۔